डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, क्लास सेकंड ईयर बायोलॉजी में आज एक अहम और इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करेंगे, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन यानी जीन क्लोनिंग का। ये आज का हमारा दूसरा टॉपिक है। इससे पहले हमने जीन क्लोनिंग में रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी डिस्कस की थी। रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का जो प्रोसीजर था वो ओल्ड था, और पॉलीमरेज चेन रिएक्शन ये मॉडर्न टेक्निक्स होते हैं जीन क्लोनिंग के। आज इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। पीसीआर टेक्निक्स डेवलप बाय के.बी. मोलिस 1983 यानी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन एक मॉडर्न मेथड और प्रोसीजर है, और इसको कैरी बी मोलिस ने 1983 में डेवलप की थी। इन अ फ्यू आवर्स मिलियन ऑफ कापीज ऑफ अ जीन क्रिएटेड आर क्लोन्ड। ये एक ऐसा क्लोनिंग का प्रोसेस होता है कि जिसमें कुछ घंटों के अंदर अंदर मिलियन ऑफ कापीज़ एक सिंगल जीन के बन सकते हैं, क्रिएट हो सकते हैं। डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम इन्वॉल्व, और इसमें एक एंजाइम इन्वॉल्व होती है, डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, और वो एंजाइम एक पॉलीमर बनाती है और उसको टैग डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम कहते हैं। इस प्रोसेस के जो कंपोनेंट्स होते हैं उनको पहले डिस्कस करेंगे और फिर इसका मैकेनिज़्म एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले इसके कंपोनेंट्स में टेम्पलेट डीएनए और टारगेट डीएनए होता है। ये वो डीएनए होता है जिसको हम एम्पलीफाई करना चाहेंगे, जिसको क्लोन करना ज़रूरी होता है, तो उसको हम टेम्पलेट डीएनए कहेंगे, यानी ओरिजिनल सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड होता है, और वो टेम्पलेट डीएनए या टारगेट डीएनए होगा। सेकेंड नंबर पर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड, ट्राईफॉस्फेट या डीएनटीपीस होते हैं। ये फ्री न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं और इनको एक ख़ास सीक्वेंस में अरेंज करके उस टेम्पलेट डीएनए के अगेंस्ट एक कम्प्लीमेंट्री डीएनए इन ही फ्री डीएनटीपी से बनेगा। रा न्यूक्लियोटाइड्स फॉर न्यू डीएनए फ्रेगमेंट सिंथेसिस, यानी ये फ्री और रा न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं और ये न्यू डीएनए फ्रेगमेंट्स के सिंथेसिस में रिक्वायर होते हैं। ये डीएनटीपीज अगर जनरली हम बात करें तो ये नाइट्रोजनस बेस, शुगर और ट्राईफॉस्फेट से मिलकर बनते हैं। इनके 4 टाइप्स होते हैं, डीएटीपी, डीजीटीपी और डीटीटीपी और फिर डीसीटीपी। तो ये 4 टाइप्स इनके होते हैं एक ख़ास सीक्वेंस में, यानी ये 4 टाइप्स उसी ही सीक्वेंस में एक दूसरे के अरेंज होंगे कि टेम्पलेट डीएनए के अगेंस्ट ये बिल्कुल कंपैटिबल एक वे में अरेंज हो सके, और ये बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं डीएनए सिंथेसिस के। फिर आगे थर्ड नंबर हमारे पास जो कंपोनेंट होता है वो प्राइमर्स होते हैं, शॉर्ट डीएनए सीक्वेंसेस फॉर इनिशिएशन, यानी क्लोनिंग के प्रोसेस के आगाज़ और इनिशिएशन के लिए ये प्राइमर्स रिक्वायर होते हैं, और ये डीएनए के सीक्वेंसेस होते हैं। ये 2 टाइप के होते हैं, फॉरवर्ड प्राइमर और बैकवर्ड प्राइमर। डीएनए के डबल स्ट्रैंडेड में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि डीएनए के 2 स्ट्रैंड होते हैं, एक स्ट्रैंड 3 to 5 प्राइम होता है और दूसरा उसकी अगेंस्ट होता है जो कि 5 to 3 प्राइम डायरेक्शन में होता है। तो यहाँ पर ये जो फॉरवर्ड प्राइमर होता है ये यहाँ इस 3 डायरेक्शन से आगाज़ करेगा और इस तरफ ये आएगा, यानी फ्रॉम लेफ़्ट टू राइट डायरेक्शन में जो जाएगा वो फॉरवर्ड प्राइमर होगा। दूसरा प्राइमर बैकवर्ड प्राइमर होगा और ये पहले वाले के अगेंस्ट होगा। यहाँ पर ये भी 3 to 5 डायरेक्शन में होगा, लेकिन ये लेफ़्ट से राइट डायरेक्शन में जाएगा, तो ये बैकवर्ड प्राइमर होगा। अच्छा, फिर 4th नंबर है टैग पॉलीमरेज, या इसको डीएनए पॉलीमरेज भी कहते हैं, या इसको टैग डीएनए पॉलीमरेज भी कहते हैं। दिस एंजाइम आइसोलेटेड फ्रॉम बैक्टीरियम थर्मस एक्वेटिकस। एक बैक्टीरियम होती है थर्मस एक्वेटिकस उसका नाम होता है, और उससे ये एंजाइम आइसोलेट की जाती है। ये एंजाइम डीएनए सिंथेसिस कैटालाइज करती हैं, यानी इसके मौजूदगी में डीएनए सिंथेसिस अकर होती है, और एक टारगेट डीएनए से जितने कॉपीज़ बनाने होते हैं तो पीसीआर मशीन में ये एंजाइम रिक्वायर होती है। ये एंजाइम थर्मोस्टेबल होती है, यानी टेम्परेचर में ये अपनी एक्टिविटी जारी रखती है, और इसी वजह से पीसीआर में ये ज़्यादा सूट करती हैं कि उसमें इसको यूज़ किया जा सके। अच्छा, फिर ये जो कंपोनेंट्स हमने अभी डिस्कस किए 4 कंपोनेंट्स थे,
ان کمپوننٹس کے نتیجے میں جو مکسچر بنے گا اس کو PCR مکسچر کہیں گے۔ اب اس PCR مکسچر کو ایک ٹیسٹ ٹیوب میں لیں گے، اس ٹیسٹ ٹیوب کو PCR مشین میں رکھیں گے اور PCR مشین میں PCR کا جو میکینزم ہوتا ہے اسی میں پرفارم ہوگا۔ وہ 4 کمپوننٹس ہم نے شروع میں ڈسکس کیے، ان کے بعد اب PCR کا میکینزم بہت آسان ہوگا۔ PCR میکینزم ایک PCR مشین میں پرفارم ہوتی ہے، اس مشین کے اندر میکینزم آف PCR پرفارم ہو سکے گا۔ اس کے 3 سٹیپس ہوتے ہیں۔ پہلا سٹیپ ہوتا ہے ڈی نیچریشن، یعنی اپنا اوریجنل DNA کا جو نیچر ہوتا ہے وہ تبدیل ہو جائے گا۔ The template is heated to 94 degree C for 1 minute۔ ٹیمپلیٹ وہ DNA سیکوینس ہوتا ہے جو اوریجنل ہوتا ہے اور اس کو امپلیفائی کرنا یا کاپی کرنا ہوتا ہے، تو یہ ہمارے لیے ٹیمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس ٹیمپلیٹ کو 94 ڈگری C تک 1 منٹ تک اس کو ہیٹ اپ کریں گے، اور اس پروسیس کے نتیجے میں جو ڈبل سٹرینڈڈ DNA ہوتا ہے وہ انزپ ہو کر سنگل سٹرینڈڈ DNA بنے گا۔ سنگل سٹرینڈڈ DNA جب بنیں گے تو پھر ان کے ساتھ پرائمر آسانی سے اپنے آپ کو اٹیچ کر سکیں گے۔ اس پروسیس میں بفر اور MgCl2 بھی ہم یوز کریں گے۔ بفر وہ سلوشن ہوتا ہے جو کہ pH کو PCR مشین کے اندر سٹیبلائز رکھتا ہے، نارمل رکھتا ہے، اور MgCl2 ایک کو فیکٹر کے طور پر یوز ہوتا ہے، اور اس کی امپورٹنس یہ ہوتی ہے کہ یہ ٹیگ پالیمیریز انزائم کو سٹیبلائز رکھتا ہے۔ پھر آگے پرائمر انیلنگ، یعنی یہاں پر پرائمر کی بائنڈنگ ہوتی ہے۔ 2 primers used in 3 primer direction require temperature 54 degree C for 2 minutes۔ تو یہ ٹمپریچر ریکوائر ہوتی ہے 54 ڈگری C اور 2 منٹس کے لیے اس کو مینٹین رکھا جاتا ہے۔ پھر 3rd نمبر پر ایکسٹینشن اور پالیمرائزیشن ہوتی ہے۔ ٹیگ DNA پالیمریز extend the new strands after primers۔ ٹیگ use DNTP for extension، یعنی ٹیگ DNA پالیمریز انزائم جو ہوتی ہے وہ ایکسٹینشن کرے گی یا پالیمرائزیشن کرے گی، اور جو ایک سٹرینڈ انزپ ہو کر 2 سٹرینڈ میں تبدیل ہو گیا تھا وہ ہر ایک سنگل سٹرینڈ ڈبل سٹرینڈ میں کنورٹ ہو جائے گا اور ایک سائیکل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ یعنی پہلے پرائمرز آ گئی، فارورڈ اور بیکورڈ پرائمر آ گئی، انہوں نے اپنے آپ کو اٹیچ کیا۔ اس کے بعد فری یا جو را DNTPs تھی وہ آ کر ٹیگ پالیمریز انزائم کے انڈر کنٹرول اٹیچ ہو کر ایکسٹینشن کریں گے، اور یہ پروسیس 72 ڈگری C میں پرفارم ہو سکے گا، اور یہ 1 منٹ کے لیے اس کو مینٹین رکھا جائے گا۔ اچھا، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈبل سٹرینڈڈ DNA ہے، یہ 5 to 3 پرائم ہے، اور یہ دوسرا اس کے اگینسٹ ہے 3 to 5 پرائم ہوتا ہے۔ یہ DNA کا ایک بٹ یا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے، اور یہ سیورل نیوکلیوٹائڈز پر مشتمل ہوتا ہے، اور وہ نیوکلیوٹائڈ ایک خاص سیکوینس میں ہوتے ہیں، تو یہ ٹارگٹ سیکوینس ہوتا ہے، اور یہ ہمارا یہ ٹیمپلیٹ DNA یا ٹارگٹ سیکوینس ہوتا ہے۔ اس کو ہم الگ کریں گے، زپ آؤٹ کریں گے۔ اس کو جب ہم الگ کریں گے تو پہلا سٹیپ ہوگا ڈی نیچریشن۔ ڈی نیچریشن کے نتیجے میں یہ DNA کے دونوں سٹرینڈ ایک دوسرے سے الگ ہو جائیں گے۔ پھر 2nd نمبر سٹیپ ہمارے پاس ہے پرائمر کا اٹیچ ہونا یا بائنڈ ہونا یا انیلنگ کرنا۔ یہ پرائمر یہ بیکورڈ ڈائریکشن میں، یعنی یہاں لیفٹ سائڈ سے رائٹ سائڈ کی طرف اٹیچ ہوگا، اور یہ دوسرا پرائمر یہ بھی 3 ڈائریکشن سے اٹیچ ہوگا، اور تیسرا سٹیپ کہ یہ ٹیگ پالیمریز انزائم یہاں پرائمر کے آگے اٹیچ ہو کر مزید اس سیکنڈ جو سٹرینڈ ہوتا ہے DNA کا اس کو الانگیٹ کرتے ہیں، ایکسٹینڈ کرتے ہیں، اور یہاں تک لے کے آتے ہیں، اور ایز اے ریزلٹ اس طرح کے 2 سٹرینڈ بنتے ہیں، اور یہاں بھی ڈبل سٹرینڈ بنتا ہے۔ یہ 2 سٹرینڈ جب بنتے ہیں یہاں اور یہاں تو یہ ایک سائیکل کمپلیٹ ہو جاتا ہے، یعنی 2 نیو DNA بنتے ہیں، ایک سائیکل کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اور اس میں کچھ منٹس کا وقت لگتا ہے۔ اس کے بعد یہاں ایک نیو سائیکل اس میں سٹارٹ ہوگا، اور یہاں بھی ایک اور سائیکل سٹارٹ ہوگا، اور وہ اتنا وقت لے گا جتنا پہلے سائیکل کے کمپلیشن میں جو ٹائم ریکوائر تھا۔ تو اسی طرح سے 30 یا 40 تک جب سائیکل آگے کمپلیٹ ہوں گے تو بہت سارے DNA کے کاپیز بنیں گے۔ یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، پالیمریز چین ریئیکشن۔ اوکے، تھینک یو۔